ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हैं। सियासी मंजरनामा बिल्कुल बदल चुका है और इसमें सबसे ज्यादा नुकसान PMLN का हुआ है। कहने को तो तमाम सियासी इत्तेहादी जमातें इसमें अपना अपना हिस्सा डाल रही हैं, लेकिन नुकसान जिसका हुआ है वो तो सब जानते हैं। मारिया इकबाल तराना पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद है। मैडम, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। जी, थैंक यू सो मच सना फॉर इनवाइटिंग मी टू योर शो। जी मारिया, बात करेंगे कुछ 17 जुलाई के हवाले से। मारिया, एक्सपेक्टेड नहीं था ये सब कुछ होना, क्या कहती है इस हवाले से? हाँ, देखिए, बात ये है कि एक तो सबसे बड़ी बात है एज ए पोलिटिकल वर्कर, मैं तो ये कहूँगी कि सियासत में जो है वो जीत हार जो है वो लगा रहता है। और हमेशा जब भी किसी की जीत हो या हार हो, मतलब ये कि बारी आनी है, जैसे मौत और जिंदगी है, वैसे ही सियासत में किसी ने आना और किसी ने जाना है। तो जहां तक बात हम 17 जुलाई की करते हैं, तो मुझे ये कहना है लोगों से कि बहुत ज्यादा जश्न मना रहे हैं जो भी लोग, समझना उनको थोड़ा सा चाहिए कि जो ये 20 सूबाई असेंबली की जो नशस्तों पे ज़मीनी इंतखाबात हुए हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफी की छोड़ी हुई सीटें थी। 10 इंडिपेंडेंट लोग जरूर थे उसमें, फिर वो शामिल हो गए थे। और मुस्लिम लीग नून जो है और उनकी इत्तेहादी जो जमातें हैं, उन्होंने 4 सीटें ज्यादा ली हैं उससे जो ज़मीनी इंतखाबात में जो नशस्तें जो थी वो 2018 के इंतखाबात में थी। अब बात ये होती है कि इस वक्त जीत चाहे इमरान खान की है, हार नवाज शरीफ साहब या शहबाज शरीफ साहब की है, इत्तेहादी जमातों की है। बात यही है कि अनसर्टेनिटी बहुत ज्यादा आ चुकी है सियासत में। जिन लोगों ने जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करते आ रहे हैं कई दिहाइयों से, 2018 में भी उनका तजर्बा रहा, फिर वो तजर्बे के तहत जो थे, अभी कुछ हफ्ते पहले हमने देखा कि PMLN पीपल्स पार्टी और तमाम इत्तेहादी जमातों ने जो हुकूमत बनाई, और उसके बाद अभी ये जो 17 जुलाई का जो फैसला आया है, इसके बाद है मेरा ये ख्याल है कि अब जो लोग पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करते रहे हैं, अब उनको समझ आना चाहिए कि आवाम इस तरह से नासमझ नहीं है, जो कि मेरे ख्याल से 90 की दिहाई या 80 की दिहाई या 70 की दिहाई में थे। अभी आपका ये बयानिया तो PTI के हक में जा रहा है। देखिए, PTI के हक की बात नहीं है, बात ये है कि ये एक्चुअली उनका फेलियर हुआ है जो हमारे पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करते रहते थे। ठीक है, ये उनका इस तरह से तजर्बा था। ये जो उनका बेबी फार्मूला था ना, बेबी फार्मूले के तहत जो थे इमरान खान साहब पहली दफा इंतखाबात जीत के फेडरल में आए थे, वो फेल हो चुका था। फेल होने के बाद उनको 2-2.5-3 साल के बाद ही लगना शुरू हो गया कि मुल्क नहीं चल सकता। ठीक है, और उसके बाद ये हुआ कि जाहिर है महंगाई बचाओ जो मार्च था, वो बिलावल साहब, जरदारी साहब तो कब से मेरे ख्याल से PDM बना के बैठे थे, तो जाहिर है अब जो था एस्टेब्लिशमेंट ने इनके ऊपर से अपना हाथ भी उठा लिया था। तो गो अहेड था तमाम उन जमातों को कि जो जिनसे ये बचाते आ रहे थे, इनका अपना फॉर्मूला फेल होने के बाद जो है अब इन्होंने हमारे ऊपर डालना शुरू कर दिया। कभी PMLN के ऊपर मलबा डालता है, कभी पीपल्स पार्टी के ऊपर जाता है। क्या हम लोग पास में हम नहीं चलाएं? सबको पता है कि हम पास में मुल्क कैसे चलाते रहे, मगर बात यह है कि अफसोस 90 की दिहाई में जब बीबी कहते कहते आज वो 28 साल और 25 साल पुरानी वीडियोस दिखाने का क्या फायदा, कि जब बीबी उस वक्त चीखती थी और उस वक्त कहती थी कि हमें जमहूरियत चलाने दो, हम चल जाएंगे, हम चल जाएंगे। ये बात तो मैं अपने प्रोग्राम में काफी दफा ये दोहरा चुकी हूँ कि असेंबलियों के अंदर के फैसले जब हो जाते हैं तो उसमें फिर एस्टेब्लिशमेंट भी कुछ नहीं कर सकती है। जब फैसले होते हैं तो बीबी का भी मिसाल सामने है कि बीबी के खिलाफ भी जो है अदम एतमाद की तहरीक आई थी, उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट भी साथ थी, लेकिन उसके बावजूद भी वो नाकाम रही। यकीनन इमरान खान साहब की भी कुछ गलतियां होंगी। मैं आपसे यहाँ पे एक सवाल पूछना चाहूंगी कि पंजाब के ज़िमनी इलेक्शंस में आप लोगों ने खास तौर पे नून लीग की सपोर्ट करने का ऐलान कर दिया था। क्या आपको पता था कि शिकस्त होने वाली है, इसलिए आपने सपोर्ट का ऐलान किया था? नहीं, देखिए, शिकस्त और जीत का तो किसी को पता नहीं है, मगर ये है कि डेफिनेटली ये वो 20 छोड़ी हुई उन्हीं की सीटें थी और उनमें से इंडिपेंडेंट भी थे जो उनके साथ पास्ट में जा चुके थे। मगर ये है कि कैंपेन बहुत अच्छी चलाई PMLN ने,
पीपल्स पार्टी ने भी उसमें पूरा सपोर्ट किया, बाकी इत्तेहादी जमातों ने भी बहुत अच्छा सपोर्ट किया। मगर देखिए बात ये है कि इमरान खान साहब को भी ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है। जहां पे फैसले होते हैं ना, अगर कल फैसले बदले ना तो मेरा ख्याल है कि अगले जनरल इलेक्शंस में शायद ये आ भी ना सकें, क्योंकि वही बात है कि जिस धांधली से ये शोर मचाते आ रहे हैं उन्होंने फैसला किया है, ये आप ये कहना चाह रही हैं? नहीं, फैसले क्या, मैं आपके शो में बहुत, अब पता नहीं आप कहाँ कहाँ इसको रिकॉर्ड करते रहेंगे, मगर मुझे तो पता नहीं क्यों ऐसे लगता है कि बस उन्होंने कहा कि बस आप चुप हो जाएं, ठीक है, ये अभी इनको जो है अभी हम कुछ इंटरफेयर नहीं कर रहे हैं। मगर मैं ये समझती हूँ जैसे इस दफा उन्होंने इंटरफेयर किया, मेरा शो तो बहुत ज्यादा जो है वो बाइस नहीं होता, आपको अंदाजा है, हम तो बड़े खुल के बात करते हैं। आई नो, मगर ये कि मैं ये समझती हूँ कि जैसे इस वाले जनरल इलेक्शन में बाई इलेक्शन में हमने देखा कि मतलब एक इंटरफेरेंस नहीं थी। मेरा ख्याल है कि आइंदा आने वाले टाइम में भी वही रवैया जो है वो पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन के साथ भी रखा जाए तो बहुत बेहतर होगा। आवाम की जो राय है वो सामने आ जाएगी। ये तो मैं ऑन स्क्रीन कह रही हूँ कि मारिया इकबाल तराना साहिबा का ये वाला जो बयान है इसको अलग करके रखिएगा, ताकि हम जो है इसको आगे, बड़े इंपॉर्टेंट बात की और बड़े मजे की बात की आपने कि अच्छा, लेकिन ये भी इम्पोर्टेंट है कि जो वोट को इज्जत दो वाली बात मुस्लिम लीग नून कहती रहती थी, ये अब शायद फिट हो गया है नारा इमरान खान साहब की तरफ। क्या कहती है? नहीं, अब देखिए, मैं आपकी बात तो, नारा तो ये पीएमएलएन का था, पर मैं यहाँ पे एज ए स्पोक्स पर्सन पीएमएलएन तो हूँ नहीं हूँ कि मैं कहूँ कि वोट को नारा इज्जत दो। हम तो कहते हैं कि ताकत का जो सरचश्मा है वो अवाम है। तो जो अवाम ने कल फैसला किया तो हमने उसको एक्सेप्ट कर लिया। सीधी सी बात है कि हमने कहा कि जी अवाम ने उनके, देयर इज नो डाउट कि ठीक है उनका एक बहुत बड़ा वोट बैंक था, मगर 2018 से पहले नहीं था। जिस तरीके से वो आए थे उसके बाद उन्होंने काफी ज्यादा ग्रो किया, अवाम के दिलों में बैठे। ये जिस तरीके से भी, ठीक है ना, आज मैं अगर ये कहानी सुनाना शुरू कर दूं कि इंटरनेट का दौर है और पता नहीं कैसे कैसे मुझे आपसे एक और कहानी सुननी है, वो फिर वही बात हो जाएगी। मैं आज आपसे एक और बहुत सुकून से बात करना चाह रही हूँ। मुझे ये बताइए कि अभी एक सिनेरी हो जाता है जी, एक प्रेशर बिल्डअप हो गया जी, ज़िमनी इंतखाबात जैसे भी सीटें हुई हो गई, अब एक प्रेशर जो है अब सिंध में डेवलप आपको लगता है होगा पीटीआई की तरफ से। अभी जो यहाँ पे बल्दियाती इंतखाबात होने वाले हैं, तो आपको लगता है इसका असर जो है वो सिंध पे भी आएगा और पीटीआई जो है वो मुकाबला जीत जाएगी? देखिए, मैं तो ये रिक्वेस्ट करूंगी, जैसे हमने इंतखाबात एक्सेप्ट किए पंजाब के अंदर, पीटीआई को चाहिए, हम ये समझते हैं कि अर्बन एरिया में पीटीआई का अगर वोट ज्यादा है, जैसे लाहौर में ज्यादा होगा या किसी और शहर में ज्यादा होगा, मगर ये मेरा ख्याल है कि कराची में भी बिल्कुल एक उनका वोट बैंक है, इसे डिनाई नहीं करना चाहिए। मगर बात वो जब पूरे सिंध की करते हैं और बार बार जो सिंध को तोड़ने की बात करते हैं, ये मुझे बड़ा दुख होता है, क्योंकि आप ना सेग्रीगेट कर रहे हैं इशूज को। आप जो है ना वहां पे लेकर आ रहे हैं, आप बिल्कुल सिंध और कराची को अलग अलग करके बात करते हैं। आप महाजर और सिंधी की बात करते हैं, फिर बीच में आप और फसादात लेकर ये लोग लेकर आ जाते हैं, जो पीटीआई की मैं बात कर रही हूँ। सॉरी, इट्स नॉट मीन के सना, आई एम टेलिंग यू, आई एम सॉरी, मगर ये है कि पीटीआई जब बात करती है या कोई भी, मेरे ख्याल से दे मस्ट फॉरगेट अबाउट इट। देखिए, सिंध जो है ना वो पाकिस्तान का एक सूबा है, एक्सेप्टेबिलिटी होनी चाहिए कि वहां पर भुट्टो साहब के बाद बीबी साहिबा के बाद पीपल्स पार्टी की जो अभी इस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं और आसिफ अली जरदारी साहब हैं, उनकी बहुत एक स्ट्रॉन्ग स्टैंडिंग है। अगर आप उसको खत्म करने के लिए बहुत डर्टी गेम्स खेलेंगे तो वो मेरे ख्याल से पाकिस्तान के हक में नहीं होगा। मगर मैं यही समझूंगी, अभी जो बारिशें हुई हैं, हालिया बारिशें, उसमें पीपल्स पार्टी की परफॉर्मेंस पे आए रोज सवाल उठ रहा है। जमात इस्लामी के बयान सामने आ रहे हैं, लोग सामने आ रहे हैं, मुस्तफा कमाल साहब सामने आ रहे हैं, खुद पीटीआई सामने आ रही है। तो आपको लगता है कि इससे कुछ वोट बैंक पे असर पड़ेगा? नहीं, मेरा ख्याल है कि 3.5 करोड़ लोगों का जो शहर है कराची, खास तौर पे कराची में बहुत ज्यादा हेल्प की है। मेरा ख्याल है कि इस दफा एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी ने मिल के काम किया। ये देखिए, जो अच्छी चीज हो ना वो अप्रिशिएट करनी चाहिए। पता नहीं आप लोग वहां पर किस तरह से इस चीज को ले रहे हैं, मगर जो इन जनरल पब्लिक रोज हमारी लोगों के साथ बात होती है, जैसे एमक्यूएम के लोग भी हैं, दे वर वेरी सीरियस अबाउट दीज प्राइसेस इन कराची। तो मुझे ये बहुत अच्छी पहली दफा बात लगी, और ये तारीख में पहली दफा बात हुई कि जब एमक्यूएम के लोग और पीपल्स पार्टी के लोग कराची की बात कर रहे थे। ये बहुत अच्छी बात थी और हमें इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। अभी भी आपसे नाराज लग रहे हैं कोई खास? हमें तो ऐसा लगता है कि अंदरूनी तौर पे पीटीआई की फेवर में ही हो गए वो। नहीं, ऐसा ही बात नहीं है। देखिए, उनका आना या कहीं जाना
یہ ان کی اپنی مرضی ہے. بات یہ ہے کہ جس نے بھی کام کرنا ہے وہ پاکستان کی عوام کے لیے کام کرنا ہے, اور کراچی 3.5 کروڑ عوام کا شہر ہے, اور دنیا میں اس وقت تیسرے چوتھے نمبر پہ یہ شہر آ چکا ہے. اگر تو ہم نے واقعی میں کراچی کی تقدیر بدلنی ہے, وہ پورے پاکستان کی تقدیر بدلے گا, کیونکہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ کراچی اگر کھائے گا پورا پاکستان کھائے گا, کراچی ترقی کرے گا پورا پاکستان ترقی کرے گا. لیکن میڈم یہ سوال تو پیپلز پارٹی پہ اٹھتا ہے نا کہ 14 سال سے ایک جماعت حکومت کر رہی ہے, تو اس کی تقدیر کا فیصلہ کیوں نہیں ہو سکا ابھی تک؟ دیکھیں سنا, یہ بات ہے ٹھیک ہے, ہم گورنمنٹ میں تھے, ہمارے چیلنجز بہت بڑے اور اس وقت بھی بہت بڑے ہیں, کیونکہ دیکھیں ایک گھر میں اگر ایک بندہ کمانے والا ہے اور 10 کھانے والے تو بہت مشکل سے پڑ جاتی ہے. میرے خیال سے ان میں سے 10 میں سے 8 لوگوں کو جو ہے نا وہ مل کے کام کریں گے تو وہ ایک گھر چلے گا. تو میں بھی کراچی کی جو جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں ان سے بھی یہی ریکویسٹ کروں گی کہ اب ٹائم بدل رہا ہے, آبادی بہت زیادہ ہو گئی, ریسورسز ہمارے پاس کم ہیں. اوور آل پاکستان میں دیکھا جائے اکنامک بیک بون جو ہے کراچی کل بھی تھا, 1947 میں بھی تھا, اس سے پہلے بھی تھا, 1970 میں بھی تھا, 1990 میں بھی تھا, مگر اس 1990 میں جو حالات خراب ہوئے وہ ہمیں 40 سال پیچھے لے گئے ہیں. تو وہ اس 40 سال پیچھے کی جو ہم نے اپنی بنیاد اٹھانی ہے, وہ میرا خیال ہے کہ اگر آپ 2022 میں یہ وعدہ کر لیں کہ تمام سیاسی جماعتیں صرف پاکستان کی ترقی اور کراچی کو دوبارہ اس کی ریڑھ کی ہڈی جوڑنے کی کوشش کریں گے, تو میرا نہیں خیال ہے کہ پاکستان کہیں ترقی نہیں کر سکے گا. پاکستان ترقی کرے گا جب کراچی ترقی کرے گا اور سندھ ترقی کرے گا. میڈم اس وقت جو پاکستان کی صورتحال ہے, کراچی سے ہٹ کی بات کی جائے تو اس وقت جو حالات ہیں, اب 2 صوبوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ آگے ہے, سندھ میں آپ کی گورنمنٹ ہے, تو ان حالات میں تمام سیاستدانوں کو بیٹھ کے کیا اب میثاق معیشت پہ بات نہیں کرنی چاہیے, کہ اب پاکستان کے مسئلے پہ انکلوڈڈ کراچی کے ایشوز پہ بات نہیں کرنی چاہیے, کہ ہم کب تک اسی طرح سے سیاست کریں گے؟ بالکل کرنی چاہیے. زرداری صاحب نے, اگر آپ کو یاد ہو, اکتوبر کی مہینہ تھا 2018 میں جب گورنمنٹ بنی تھی, 2 مہینے نہیں ہوئے تھے, اسمبلی کے زور پہ کھڑے ہو کے آفر کی تھی کہ اگر آپ گورنمنٹ نہیں چلا سکے ہمیں آپ بتائیں. پی ایم ایل این نے کتنی دفعہ آفر کی, بہت دفعہ آفر کی. تو میرا خیال سے کہ جو لوگ ان کو لے کر آئے تھے وہ بھی کہیں نہ کہیں پولیٹیکل جماعتوں کو اکٹھا نہیں ہونے دیتے تھے. میرا پیغام ہے آپ کے پروگرام کے توسط سے کہ اگر آپ نے پاکستان کو بچانا ہے تو عمران خان صاحب کو بالکل آپ زرداری صاحب کی شاگردی میں دے دیں. تو جس دن آپ نے زرداری صاحب کی شاگردی میں عمران خان کو دے دیا, میڈم آپ کے جملے پہ تو نشر مقرر کہنے کا دل چاہ رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو فوراً جو ہے نا وہ زرداری صاحب کی شاگردی اختیار کرنی چاہیے, اور اس میں ان کو ہاتھ پکڑ کے لے جانے والے جو ان کے ماسٹر ہیں باجوہ صاحب, ان کو ہاتھ پکڑ کے لے کے جائیں. کی اگر بات کی جائے تو اس وقت تو تمام جماعتیں جو ہیں وہ زرداری صاحب کے ہاتھ پہ ہی بیعت لی ہوئی انہوں نے, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ مسلم لیگ نون کو کوئی خاص نتائج سامنے نہیں آئے ان کے, اور آگے بھی جو ہے کچھ خاص نظر نہیں آ رہا. تو کیا کہیں گے یہ اربن سٹی کی 20 سیٹس کے اوپر میرا خیال ہے کہ ہم نہ ہی اس کو کریں پورے پاکستان کا, اور پاکستان کی جو 320 وہ ہیں سیٹس ہیں پنجاب کی جو ہیں اس وقت 300 سے زائد سیٹس, اس کے اوپر نہ پریڈکٹ کریں اربن ایریا, اور وہ بھی اسپیشلی لاہور کی, تو زیادہ بہتر ہوگا. آنے والا ٹائم بتائے گا. آئی ایم شیور کہ ٹھیک ہے شہری آبادی میں اگر بہت زیادہ ان کے لیے ہمدردی اور وہ ہے احساس ہے, وہیں پہ میرا خیال ہے کہ جو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی نے سندھ کے اور پنجاب کے دیہی علاقوں میں لوگوں کے لیے کام کی ہے, اور جس طرح سے وہ عقیدت رکھتے ہیں ان پارٹیوں کے لیے, میرا خیال ہے آنے والا وقت بتائے گا کہ بہت بہتر حالات ہوں گے, اور اس سے کہیں زیادہ مختلف ہوں گے جو ابھی ہم نے دیکھا کل 17 جولائی کو. بہت شکریہ. ماریہ اقبال ترانہ پیپلز پارٹی سے ہمارے ساتھ تھیں, اور بہت کچھ کہے گی. میں سمجھتی ہوں کہ ہمارا پروگرام جب یوٹیوب پہ اپلوڈ ہوتا ہے تو پھر سے سنیے گا کہ ماریہ اقبال ترانہ نے کیا کچھ کہا. یہ خاص طور پہ جو بات یہ انہوں نے کہی شاکردی میں لینے کی, تو نواز شریف صاحب ہوں, شہباز شریف صاحب ہوں, فضل الرحمان صاحب ہوں, لیکن ان تمام جماعتوں میں جو ابھی سپیریئر ہیں اور بات کر رہے ہیں, جن کی بات مانی جا رہی ہے, وہ زرداری صاحب ہیں. اور زرداری صاحب کے پھر بھی جو فیصلے ہیں وہ اس وقت اپنی پارٹی کے لحاظ سے بیسٹ آف بیسٹ ہیں. بالکل سیف پوزیشن میں کھیلا گیا. اگر یہ کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا کہ پنجاب کی صورتحال پہلے سے پیپلز پارٹی کچھ نہ کچھ جانتی تھی, تبھی وہ پہلے ہی مسلم لیگ نون کے فیور میں ہونے کا اعلان انہوں نے کر دیا, کیونکہ انہیں یہ بات علم تھی, کہ اس بات کا علم تھا کہ کہیں نہ کہیں پنجاب میں عمران خان صاحب بازی لے جائیں گے. آگے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ پہ جو بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں پرفارمنس کے حوالے سے اور بہت ساری چیزوں کے حوالے سے, جیسے تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے چودھری پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کی توثیق کر دی ہے. یقیناً
یہ جو چودھری پرویز الہی صاحب اگر وزیر اعلیٰ پنجاب بنتے ہیں تو ان کی پرفارمنس کیا ان کی اپنی پارٹی کی پرفارمنس کہلائے گی یا پھر پی ٹی آئی کی پرفارمنس کہلائے گی؟ یہ ایک سوال ابھی بھی بنتا ہے. وہ فیصلے جو خان صاحب کو اپنی سابقہ حکومت میں لینے چاہیے تھے، کیا اس وقت ضروری تھا کہ چودھری پرویز الہی صاحب کو اس وقت دیکھ لیا جاتا؟ یہ وہی چودھری پرویز الہی صاحب ہیں جنہوں نے کبھی نیپی بدلنے کا بیان دیا، اور یہ وہی چودھری پرویز الہی صاحب ہیں کہ ان کے بیٹے نے مونس الہی صاحب نے کہا کہ شاید ان لوگوں کو میری صورت پسند نہیں ہے. بہت سے اختلافات ہوتے ہیں، مان بھی جاتے ہیں، کبھی کسی کو چور اور ڈاکو بھی کہا جاتا ہے. بہرحال یہ باتیں ہو گئی پرانی لیکن تاریخ میں لکھی ضرور جاتی ہیں. عظمیٰ ریاض جدون MNA پاکستان تحریک انصاف میرے ساتھ موجود ہیں. میڈم پروگرام میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں. بہت شکریہ ثنا صاحبہ، بہت شکریہ. سب سے پہلے تو آپ کو مبارکباد میڈم کہ ایک بڑی کامیابی 17 جولائی کو آپ کو ملی ہے. یقیناً عوام نے آپ کا ساتھ دیا اور 50% کے قریب ٹرن آؤٹ ہونا کوئی معمولی بات نہیں ہے. بہت بہت مبارک ہو آپ کو. بہت شکریہ. میڈم کیا سمجھتی ہیں کہ ابھی جو خاص طور پہ آپ سے ایک کوشچن بنتا ہے کہ ابھی بھی آپ الیکشن کمیشن چیف الیکشن کمیشن کے مستعفی ہونے کی بات کرتے ہیں اور ابھی بھی آپ سیٹسفائی نہیں ہیں. یہ ایک عجیب سی بات ہے کہ جو جیتا ہے وہ ابھی بھی مطمئن نہیں ہے اور جو ہار گیا ہے وہ ہار کو تسلیم بھی کر رہا ہے. کیا کہتی ہیں اس حوالے سے؟ ثنا صاحبہ دیکھیں، اگر ہم اپنی پاکستان میں دیکھیں تو یہ فرسٹ ایک اس طرح سے ہوا ہے کہ بیرونی مداخلت کے باوجود میں اب بھی کہتی ہوں کہ ریگنگ ہوئی ہے، ہمیں ہرانے کی کچھ کوشش کی گئی ہے، لیکن صرف اللہ اور عوام کی سپورٹ کی وجہ سے، عوام کی مدد کی وجہ سے آج الیکشن جو ہے خان صاحب ٹھیک ہے. دیکھیں کراچی کے الیکشن کو اگر آپ دیکھتے ہیں تو جہاں پہ پی ٹی آئی نے الیکشن کانٹیسٹ نہیں کیا تھا لیکن وہاں پہ جس طرح سے تحقیق، اس میں ایک چھوٹی سی ریکویسٹ آپ سے کریں گے، تھوڑا سا لاؤڈ آپ بات کریں گی تو ہمارے پاس آواز کا تھوڑا ایشو آ رہا ہے. جی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ بالکل بالکل. تھینک یو. جی میڈم. تو وہاں پہ آپ دیکھ لیجئے کہ MQM کا اور جس طرح سے تحریک لبیک کا جو آپس میں مقابلہ تھا وہاں پہ صرف 8% ووٹر ٹرن اوور رہا تھا. تو اس دفعہ خان صاحب کی جو سب سے بیسٹ جو انہوں نے الیکشن کو مینج کیا وہ عوام کے تھرو مینج کروایا اور عوام کو موبلائز کیا. یہاں جتنے یہاں پہ ہمارے لوگ تھے، ہمارے یوتھ کے لڑکے تھے، ہمارے ISF کے لڑکے تھے، مدر باڈی کے لڑکے تھے، ویلفیئر ونگ کے لڑکے تھے، ان سب نے لوگوں کو باہر نکالا اور لوگ خود بھی خان صاحب کی آواز پہ انہوں نے لبیک کیا اور وہ باہر نکلے. اور شروع میں آپ دیکھ لیجئے کہ کتنی تعداد میں لوگ آئے اور میں تو ان اپنے لوگوں کی بھی بڑی شکر گزار ہوں جن کو یونینری بیگ لگے ہوئے تھے، کیتھیڈرز ان کو لگے ہوئے تھے، دوسرے کوئی کندھوں پہ اٹھا کے بوڑھی خواتین کو لے کر آیا جا رہا تھا، کوئی 3-4 بندے ان کو اٹھا کے لے کر آ رہے تھے. مطلب ان لوگوں نے بھی اس الیکشن کے اندر بہترین طریقے سے اپنے ووٹ کو کاسٹ کیا اور پھر اس ووٹ کی حفاظت بھی کی گئی. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس دفعہ بالکل بوگس ووٹنگ ہوئی ہے. آپ نے دیکھا کتنے جو یہاں پہ پولنگ ایجنٹ بیٹھے ہوئے تھے، ایون جو اندر جو ROs وغیرہ بیٹھے ہوئے تھے، باقی سارے جو لوگ شوق تھے جو وہاں پہ وہ لوگ 600 کتنے سو آلریڈی ووٹ پول کر چکے تھے. یہ تمام چیزیں تھیں اور آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، یوٹیوبرز اتنے وہاں پہ پھر رہے تھے، انہوں نے ان چیزوں کو کیپچر کیا، دیکھا. یہ تمام چیزیں اس میں کوئی شک نہیں کہ حکومت کے اوپر بھی اور مقتدر حلقوں کے اوپر بھی ان چیزوں کا بہت زیادہ پریشر رہا اور سب سے بڑھ کے کہ لوگوں نے آپ کے جو ووٹ کاسٹ کیا وہ بہت زیادہ PTI کے حق میں جایا گیا. جی 2013 کے بعد آپ کو پتہ ہے جس طرح سے خان صاحب نے ہمیشہ فری اینڈ فیئر الیکشن کے اوپر زور دیا تھا اور انہوں نے انتخابی اصلاحات پہ زور دیا تھا اور جب وہ اقتدار میں آئے تو سب سے پہلے انہوں نے انتخابی اصلاحات لے کر آئے. لیکن وہ انتخابی اصلاحات کیونکہ
PDM को सूट नहीं करती थी, बहुत से मुख्तलिफ हलकों को सूट नहीं करती थी। तो सबसे पहले इन्होंने इंतखाबी इस्लाहात को ख़त्म किया। ये तमाम चीज़ें जी हम सब ने नोट करके रखी हुई थी, और कहते हैं ना प्रैक्टिस मेक अ मैन परफेक्ट। तो ये तमाम चीज़ें हमने अपनी जहन में रखते हुए अपने इलेक्शंस को मैनेज किया। और देखिए अभी भी ड्यूरिंग इलेक्शन आप देखें हमारा RTS सिस्टम फेल हुआ, और फिर रात के वक्त जी उसकी जब रिजल्ट आए तो आपने देखा कि वो रिजल्ट टोटली मुख्तलिफ थे। तो देखिए इस किस्म की जो बातें होती हैं वो काबिले तशवीश होती हैं, और लोग भी इससे तंग होते हैं, अवाम तंग होती है। अच्छा उसमें बातें तो आपसे बहुत सारी करनी है यकीनन, एक कल के प्रोग्राम में भी मैं आपसे कहूंगी कि जरूर हमारे साथ रहिएगा। उसमें मुझे कराची की सूरत हाल पे आप बताइए कि आगे कराची के इलेक्शंस होने वाले हैं, बल्दियाती इलेक्शंस, PTI को कहाँ देखती हैं आप? देखिए सबसे पहले तो आप ये देखिए कि अभी जब लास्ट टाइम जो बाई इलेक्शन हुए इसमें MQM ने और तहरीके तालिबान वो लबैक जो थी उन लोगों ने जो इसके अंदर हिस्सा लिया, लेकिन आप देखते हैं क्योंकि PTI नहीं थी तो लोगों का इंटरेस्ट भी उस इलेक्शन में नहीं था। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस वक्त खान साहब ने बेहतरीन तरीके से अपना मौकफ लोगों को न सिर्फ समझाया है बल्कि उनके जहनों में डाला है कि किस तरह से लोगों के वोट को चुराया जाता रहा है और पाकिस्तान का इस्तेहसाल किया जाता रहा है। पाकिस्तान के लिए माशरती हर तरह के मसाइल बनाए गए हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि इस इलेक्शन के जीतने का और इस इलेक्शन का बिल्कुल मुख्तलिफ रिजल्ट आने का जो क्रेडिट जाता है वो अवाम को जाता है। एक सिर्फ अल्लाह की जात और दूसरी अवाम, ये दो मैं कहती हूँ खान साहब की विक्ट्री का जरिया बने। दूसरी बात ये है कि देखिए जी जिस वक्त आप इस तरह से आके खड़े होते हैं ना और लोगों के सामने बात करते हैं और आपका कोई वीक पॉइंट ना हो, जो दूसरा बंदा आपकी उस वीक पॉइंट को कैश कर सके, चाहे वो किसी किस्म का वीक पॉइंट क्यों ना हो, करप्शन के हवाले से हो या करेक्टर के हवाले से हो, ये इस किस्म के कोई वीक पॉइंट खान साहब के किसी के पास मौजूद नहीं थे, जिसकी वजह से खान ने आज मुख्तलिफ हलकों को ना सिर्फ उनके सामने खड़े हुए बल्कि अवाम को भी उन्होंने बताया कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है। तो ये तमाम चीजें बहुत बिल्कुल ऐसा ही है। उज़्मा रियाज जदून साहिबा, बहुत शुक्रिया आप हमारे प्रोग्राम में आई। यकीनन एक बड़ी कामयाबी थी और इसका असर जो है पाकिस्तान की सियासत पे इसलिए भी पड़ेगा क्योंकि जिसका पाकिस्तान में पंजाब में कदम मजबूत है, यकीनन पाकिस्तान की सियासत में, पाकिस्तान की हुकूमत में उसके कदम भी मजबूत हैं। मजीद सियासत पे बातें होती रहेंगी, लेकिन आज के लिए इतना ही। मुझे इजाजत दीजिएगा। खुदा हाफिज।